किसी चीज़ होती खीरे, वो चोरी कर लिए थे तो आपने उनको सजाए मौत ही दे दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं व्यूअर्स। बनु अब्बास के अहद में एक खलीफा गुजरा, उसका नाम था मुअतज़िद बिल्लाह। व्यूअर्स, ये बहुत अदल और बहुत दूरंदेशी वाला काबिल हुक्मरान था। ये एक दफ़ा शिकार पे जा रहा था, जैसे खलीफा और बादशाहों के प्रोटोकॉल होते थे, कितने फौजी आगे कितने पीछे। तो ये कहीं से गुजर रहा था तो एक किसान ने इसको इशारा किया कि मुझे कुछ गुजारिश करनी है। वो प्रोटोकॉल ऑफिसर उसको लेके आ गया कि बताओ क्या मसला है। तो वो कहता है, अमीरुल मोमिनीन, ये जो आपके आगे सिपाही गए हैं उनमें से कुछ सिपाहियों ने मेरे खेत में से खीरे चोरी किए हैं, मुझे इंसाफ दिलाएं। तो वो कहता है अपने प्रोटोकॉल ऑफिसर को बुलाओ उनको। वो जब आ जाते हैं तो अमीरुल मोमिनीन मुअतज़िद बिल्लाह कहते हैं कि पहचानो कौन से हैं तुम्हारे चोर। तो वो निशानदेही करता है कि ये 3 लोग हैं जिन्होंने मेरे खेत से खीरे चुराए हैं। खलीफा मुअतज़िद बिल्लाह कहता है कि इन तीनों को हथकड़ियाँ में डालो और कैद खाने में डाल दो। अगले दिन वो 3 कैदियों को बुलाता है व्यूअर्स, और जिल्लाद को कहता है कि इनके मुंह पे कपड़े डालकर इन्हें उसी खेत में ले जाकर जहां से खीरे चोरी हुए थे इनके सर कलम कर दो। ऐसे जाहिर है हुक्मरान जो थे पहले दौर के बादशाह, उनके हुक्म की तमील होती थी, वो ऐसे ही जाके उसको सजाए मौत हो जाती थी और उसी खेत में उसके सर कलम कर दिए जाते हैं। लोग बहुत बातें करते हैं छुप के, क्योंकि बादशाह के आगे, खुलाफा के आगे कोई नहीं उस वक़्त बोलता था, चाहे बनु उमैया के हों, चाहे बनु अब्बास के हों, या किसी भी दौर के हों। लोगों ने कुछ दिन बातें बनाई, ख़त्म हो गया मामला। एक अरसा गुजरा तो एक दिन पता चला कि खलीफा मुअतज़िद बिल्लाह ने हुक्म दिया है कि जो उसका पर्सनल सेक्रेटरी है, कार ख़ास, वो जनाब उसको बादशाह ने सजाए मौत का ऐलान किया है और उसका सर कलम कर दिया। लोग फिर बातें बनाने लगे कि ये हो क्या रहा है। खैर फिर 2-4 दिन बातें हुई, मामला रफा दफा हो गया। उस जमाने का एक बहुत काबिल और बहुत कह लें व्यूअर्स के अच्छा इंसान था, उसका नाम था अबू मुहम्मद अब्दुल्लाह बिन हमदून। ये कहता है कि मैं एक दिन बादशाह उसी खलीफा के साथ बैठा, किसी हुकूमत के पॉलिसी के मतलब या किसी मसले के पर हम बहस कर रहे थे, मामला सुलझ गया। तो वो खलीफा मुअतज़िद बिल्लाह मुझसे कहता है कि अबू मुहम्मद अब्दुल्लाह, तुम्हारा बड़ा एक नज़र है, बड़ा बेदार मगज इंसान हो, बड़े काबिल शख्स हो, तुम्हारी एक राय है, साहिब राय शख्स हो। तो हम लोग खुलाफा हैं, हम आम लोगों में तो नहीं जा सकते, तो तुम ये बताओ कि हमारे बारे में अवाम में क्या हवा है, हमारे मुतल्लिक हमारी रियाया क्या कहती है, क्या सोचती है, क्या ख्याल करती है कि हम कैसे लोग हैं। तो व्यूअर्स, वो अबू मोहम्मद अब्दुल्लाह बिन हमदून कहता है कि अमीरुल मोमिनीन, आपको तो आपकी राय बहुत लाइक करती है, आप बहुत अच्छे हो। कहते हैं ना, मेरे सामने ये गेम ना करो, अच्छा असल बात बताओ, तुम्हें अल्लाह की कसम झूठ न बोलो, मुझे मेरे बारे में लोग क्या राय रखते हैं। तो अबू मोहम्मद अब्दुल्लाह कहता है कि अमीरुल मोमिनीन, फिर मुझे जान के मान दें तो फिर मैं सच बताऊंगा। तो वो कहता है, खलीफा मुअतज़िद कहता है कि हाँ सच बताओ, न डर हो के बताओ, तुझे अमान दी जाती है कि तुझे कोई नुकसान नहीं होगा इधर हमारी तरफ से। तो वो कहता है कि अमीरुल मोमिनीन, पहले आपके बारे में बहुत लोगों की राकस जो बुरी बनी, वो सबसे पहले वो जो 3 सिपाहियों, आपके 3 सिपाहियों ने, जो 3 सिपाही थे जिन्होंने खेत से एक मामूली सी चीज़ होती खीरे, वो चोरी कर लिए थे, तो आपने उनको सजाए मौत ही दे दी। इस बात को लेके अवाम में बहुत ज़्यादा कह लें कि नापसंदीदगी थी आपके बारे में। लोग आपको बहुत बुरा भला भी कहते थे कि आपने ज़्यादती की है। तो खलीफा मुअतज़िद कहता है कि अबू मोहम्मद, अल्लाह की कसम, मैं जब से खलीफा बना हूँ मैंने किसी शख्स के ऊपर जुल्म नहीं किया। तो कहता है कि अमीरुल मोमिनीन, फिर वो 3 कत्ल क्यों किया आपने? कहते वो 3 कत्ल जो मैंने किए थे, वो तो सजाए मौत के कैदी थे, वो डाकू थे, उन्होंने दौराने डकैती कत्ल किया था, मुसलमानों की इज्जतों के साथ खेले थे, तो उनको तो सजाए मौत थी। तो मैंने तो सिर्फ ये किया था कि उनको चेहरों पे नकाब डाल के उसी खेत में इसलिए मरवा दिया था कि कल को मेरी रियाया हो या मेरे सिपाही हों, मेरे फौजी जर्नैल हों या फौजी अफसर हों, कोई भी हो, उन्हें ये याद रहे बात
کہ بادشاہ اگر کھیروں کی چوری برداشت نہیں کر رہا تو ہم نے اگر کچھ غبن کیا، کچھ بدماشی کی، کچھ ظلم کیا، کچھ فراڈ کیا تو یہ تو ہمیں نہیں چھوڑے گا۔ اس لیے میں نے یہ بھیس بہروپ بدل کے کیا، میں نے ظلم نہیں ہے، لیکن میں نے اس طرح کا ایک مثال قائم کی کہ میرے فوجی ہوں، میری رعایا ہو، میرے وزیر ہوں، میرے مشیر ہوں، انہیں جرت نہ ہو کسی کے اوپر ظلم کرنے کی۔ تو تمہاری بارے پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے متعلق جو تمہارے ذہن میں خاکہ ہے کہ میں بڑا ظالم ہوں وہ نکال دو۔ وہ کہتا ہے کہ امیر المومنین میں تو مطمئن ہو گیا۔ اب دوسری بات ہے، وہ آپ نے جو اپنے احمد بن ابو طیب جو آپ کا قاری خاص تھا، لنگ جو پہن، تو وہ جناب کہتا ہے، ابو محمد عبداللہ کہتا ہے کہ امیر المومنین یہ تو آپ کی بات وضاحت آ گئی، سمجھ میں آ گئی۔ اب دوسرا معاملہ جو آپ نے اپنے پرسنل سیکٹری معاون خاص کو جو نہ کوئی کیس چلایا، نہ کوئی بات ہوئی، نہ کوئی اس کے اوپر بدعنوانی کا مسئلہ تھا، تو آپ نے اس کو قتل کیوں کروا دیا، اسے سزائے موت کیوں دلوا دی؟ تو معتضد باللہ کہتا ہے کہ ابو محمد عبداللہ وہ شخص مجھے کفر پہ لا رہا تھا، کفر اور الحاد کی دعوت دے رہا تھا، اور تم سوچو کہ اگر بادشاہ کو کوئی بندہ اتنی تبلیغ کرنے کی کوشش و جرت کرے کہ وہ اس کو کفر پہ لے آئے تو وہ عوام میں کتنی تباہی پھیلائے گا۔ وہ بہت بڑا ایک کہہ لے فتنہ تھا، وہ بہت بڑا فتنہ تھا، اس لیے میں نے اس کی سرکوبی ضروری سمجھی، اس لیے میں نے اسے بھی قتل کر دیا۔ تو وہ ابو محمد عبداللہ بن حمدون جو تھے وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے بندے آپ نے تو اب بہت اچھے طریقے سے بات کیا، اور کوئی عوام کو مسئلہ نہیں ہے، نہ کسی کو عدل پہ لیٹ ہے، نہ کسی کو مہنگائی ہے، نہ کسی کو ظلم ہے، کچھ بھی نہیں کہا۔ آپ کی عدالتیں بھی ٹھیک کام کر رہی ہیں، آپ کے ساری ادارے ٹھیک کام کر رہے ہیں۔ آپ کے متعلق جو رائے تھی وہ ان دو واقعات کی وجہ سے خراب تھی۔ تو وہ خلیفہ معتضد باللہ کہتا ہے کہ ابو محمد کچھ کام خلافاء کو یا بادشاہوں کو یا ذمہ داران کو اس لیے کرنے پڑتے ہیں کہ اگر دو چار لوگ ان کے خلاف بات کریں بھی تو کریں، لیکن ان کے اوپر اولین ترجیح یہ ہوتی ہے کہ بحثیت مجموعی ان کے ملک میں انتشار نہ ہو، ان کے ملک میں ظلم نہ ہو۔ تو اگر تم چاہو تو میں تمہیں وہ تینوں سپاہیوں سے بھی ملوا سکتا ہوں جن کے اوپر تمہارے خیال میں کہ یہ ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے میں نے انہیں قتل کر دیا ہے۔ تو وہ ان تینوں کو بلاتا ہے، تو وہ ان سے پوچھتا ہے کہ تم کس جرم میں قید ہو اس وقت سے؟ تو انہوں نے کہا ہم تو کھیرے چوری کیے تھے، تو ہم تو بادشاہ کی سیکیورٹی میں تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم معافی مانگتے ہیں، ہم آئندہ ایسا کام نہیں کریں گے۔ تو پھر بادشاہ نے کہا، خلیفہ نے، کہ ابو محمد میں ان لوگوں کو اب یہاں پر رکھوں گا بھی نہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ ہوا ایسے ہی قائم رہے۔ تو اس کو کہیں دور دراز ان کی ٹرانسفر کر دیتا ہے، وہ وہاں پر جا کے ملازمت کرتے ہیں، ان کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کر دیتا ہے۔ تو ابھی اور اس طرح کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو عام انسان کی سمجھ میں نہیں ہوتی ہیں، تو ان پہ اپنا دماغ نہیں خراب کرنا چاہیے ہم لوگوں کو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ طاہر نے کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔